स्टूडेंट्स वेलकम विद द करंट अफेयर्स ऑफ 13 एंड 14 जनवरी 2024। 13 और 14 जनवरी 2024 के अहम वाक़यात को हम डिस्कस करने जा रहे हैं। स्टार्ट करते हैं लेसन को। अल-बैज़ा 3 एयर डिफेंस वेपन एक्सरसाइज हेल्ड एट सोन म्यानी ऑन 12 जनवरी 2024। अच्छा, ये अल-बैज़ा 3 के नाम से एयर डिफेंस वेपन एक्सरसाइज हुई है पाकिस्तान में सोन म्यानी में। ये सोन म्यानी रावलपिंडी के करीब है। ये 12 जनवरी 2024 को एक्सरसाइज हुई। याद रखिएगा इसकी डेट और इस एक्सरसाइज का नाम अल-बैज़ा 3 है। ये 12 जनवरी 2024 को हुई। इसमें एक्सरसाइज में हुआ क्या है? द चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ विटनेस द लाइव डेमोन्स्ट्रेशन ऑफ हाई टू लो एयर डिफेंस वेपन सिस्टम। अच्छा, ये आप याद रख लें, एक हाई मैड्स है, एक लो मैड्स है, एक शॉरेड्स है और एक एशोरेड्स है। ये 4 नाम है, ये आप याद रख लें। ये हमारे डिफेंस से रिलेटेड है। इनको हम देखते हैं है क्या। हाई मैड है हाई टू मीडियम एयर डिफेंस वेपन सिस्टम। लो मैड है लो टू मीडियम एयर डिफेंस सिस्टम। और शॉरेड्स क्या है? शॉर्ट रेंज एयर डिफेंस सिस्टम। और एशोरेड्स क्या है? एक्सटेंडेड शॉर्ट रेंज एयर डिफेंस सिस्टम। ये 4 सिस्टम्स की प्रैक्टिस हुई है इस एक्सरसाइज में, जिसका नाम था अल-बैज़ा 3। ये डिफेंस की एक्सरसाइज थी। स्टूडेंट्स इसको याद कीजिएगा और ये चारों नाम भी याद कीजिएगा, हो सकता है पेपर्स में पूछ लिए जाए। फौजिया जंजुआ became first Pakistani and South Asian to serve the mayor of Mount Laurel in New Jersey। न्यू जर्सी में है जी माउंट लॉरेल, उसकी मेयर बनी है। ये पहली ब्रिटिश पाकिस्तानी है फौजिया जंजुआ, जो और साउथ एशिया से भी ये वाहिद है जो इस वक्त माउंट लॉरेल की मेयर है, फौजिया जंजुआ। याद रखिएगा। अच्छा, कुछ नाम ऐसे हैं जो यूरोप के हवाले से बड़े अहम हैं पाकिस्तान में, जैसे मिस्टर हमजा है, मिस्टर सादिक हैं। तो ये 4-5 नाम हैं, इनको याद रखिएगा और इनके डेजिग्नेशंस को भी दोबारा से अच्छी तरह देख लीजिएगा। अर्लियर शी वाज रनिंग एन एनजीओ फॉर टीचिंग प्रिजनर्स एंड अनप्रिविलेज्ड चिल्ड्रन। अच्छा, इस लाइंस को यहाँ लिखने का मकसद ये है कि ये एक सोशल वर्कर थी। तो इनके बारे में भी ये पूछा जा सकता है कि फौजिया जंजुआ जो इस वक्त माउंट लॉरेल की मेयर है, वो पहले क्या काम करती थी या किस काम से रिलेटेड थी। सो शी वाज रनिंग एन एनजीओ फॉर द टीचिंग ऑफ प्रिजनर्स एंड अनप्रिविलेज्ड चिल्ड्रन। बेल्जियन ब्रसेल्स इसका कैपिटल है। प्राइम मिनिस्टर अलेक्जेंडर डिक्रो विजिटेड चाइना। यहाँ पे आपको बताने का मकसद है कि बेल्जियन का कैपिटल कौन सा है और उसके प्राइम मिनिस्टर का नाम क्या है। सो ही इज़ अलेक्जेंडर डिक्रो और इन्होंने विजिट किया है चाइना का। इट्स अ रूटीन वर्क। लेकिन ये विजिट सीएसएस के स्टूडेंट्स स्पेशली एस्पायरेंट्स देख लें कि ये विज़िट आम नहीं था, बल्कि ये इस हवाले से ख़ास विज़िट है कि देयर हैड स्ट्रेन ट्रेड टाइज एंड टेंशंस बिटवीन द 2 कंट्रीज ओवर ताइवान इशू। ताइवान का चाइना के साथ जो इशू है, एज वी आर ऑल अवेयर ऑफ द इशू, कि चाइना ताइवान को अपना हिस्सा कंसीडर करता है, जबकि कुछ स्टेट्स ऐसी हैं जो ताइवान को चाइना का पार्ट कंसीडर नहीं करती हैं। लिहाजा ये देख लीजिएगा कि बेल्जियम भी उनमें से था जो ताइवान को चाइना का पार्ट कंसीडर नहीं करता था। बट अब इस विजिट के बाद दे हैव एम्ड कि जी हम ताइवान को अब चाइना का पार्ट कंसीडर करेंगे और हम अब चाइना ब्लॉक में अपने आप को कंसीडर करेंगे। बेल्जियन प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये अनाउंस किया है इस मीटिंग में। आइलैंड ऑफ लैम्पेडूसा इज इन इटली रोम। ये आइलैंड का नाम है लैम्पेडूसा। ये पूछा जा सकता है कि कहाँ पर है। सो इट्स इन इटली। अच्छा, यहाँ एक चीज़ नोट कीजिएगा कि कुछ ऐसे इलाके होते हैं जो पॉलिटिकली और एडमिनिस्ट्रेटिवली किसी और स्टेट के कंट्रोल में होते हैं, बट जियोलॉजिकली इनका जो ये बिलोंग कर रहे होते हैं, ये किसी और स्टेट से बिलोंग कर रहे होते हैं। सो इस तरह से इसको देख लीजिएगा। जस्ट लाइक ताइवान का इशू हमने अभी देखा है कि ताइवान जो है वो जियोलॉजिकली तो चाइना के करीब नहीं पड़ता, बट चाइना क्लेम्स के इसका कंट्रोल जी हमारे पास होना चाहिए। सो इसी तरह यहाँ पर आप इसका लैम्पेडूसा का इशू अगर देखेंगे तो पॉलिटिकली एंड एडमिनिस्ट्रेटिवली लैम्पेडूसा इज़ पार्ट ऑफ इटली। इसका पॉलिटिकल जो कंट्रोल है लैम्पेडूसा का वो इटली के पास है, बट जियोलॉजिकली इट इज़ पार्ट ऑफ अफ्रीका। लेकिन जियोलॉजिकली अगर देखा जाए तो ये अफ्रीका का पार्ट समझा जाता है, सिंस द सी बिटवीन द टू इज़ नो डीपर देन 120 मीटर्स 390 फुट। क्योंकि अफ्रीका और लैम्पेडूसा के दरमियान जो पानी है
اس کی جو گہرائی ہے وہ 120 میٹر سے زیادہ نہیں ہے. سو جیولوجیکلی یہ افریقہ کا پارٹ ہی کنسیڈر کیا جاتا ہے. I have a dream speech was delivered by Martin Luther on 28 August 1963. اس میں تینوں چیزیں یاد کرنے کی ہیں. ایک تو ڈریم اسپیچ کا نام کیا تھا, دوسرا کس کی تھی, اور تیسرا کب ڈیلیور ہوئی تھی. سو I have a dream, it's the name of the speech by Martin Luther King and it was delivered on 28 August 1963. 28 اگست 1963 کو یہ بڑی ہی گراؤنڈ بریکنگ جو ہے نا اسپیچ تھی. اس اسپیچ کا مقصد تھا کیا؟ دا اسپیچ کال فار این اینڈ ٹو ریسزم ان یو ایس میں جو ریسزم اس وقت دوبارہ سے زور و شور سے اپنے آپ کو شو کرتی جا رہی ہے. ریسزم ان دنوں بھی بڑے زور و شور پہ تھی اور اب بھی ریسزم کا آغاز تقریباً یو ایس میں ختم ہی نہیں ہوا تھا. ہم کہہ سکتے ہیں کہ آغاز کیا ہونے والا ہے, ختم ہی نہیں ہوا تھا. سو اس وقت اس اسپیچ کے بعد ریسزم تقریباً اینڈ ہوئی تھی یو ایس سے. آئرلینڈ, ڈبلن. آئرلینڈ دا کیپٹل از ڈبلن. پرائم منسٹر از لیو ویراڈکر اینڈ دا پریزیڈنٹ از مائیکل ڈی ہگنس. اچھا, یہاں ہم پرائم منسٹر کی بات کر رہے ہیں اسپیشلی پرائم منسٹر کو دیکھیے گا, یہ پوچھا جا سکتا ہے. لیو ویراڈکر ہیں, آئرلینڈ کے پرائم منسٹر ہیں. ہی واز اپوائنٹڈ فار سیکنڈ ٹائم آن 17 December 2020, کیونکہ یہ 17 دسمبر 2022 کو دوسری مرتبہ اپوائنٹ ہوئے تھے پرائم منسٹر کے ڈیزگنیشن پہ. سو اٹس لیو ویراڈکر, دا پرائم منسٹر آف آئرلینڈ. آرکیالوجسٹ فاؤنڈ 5 اولڈ سٹیز اوپانو ویلی کنیکٹڈ وایا روڈز. اچھا, آرکیالوجسٹ نے 5 پرانے شہروں کو دریافت کیا ہے جو کنیکٹڈ تھے, راستے میں ان کی سڑکیں بنی ہوئی تھیں. کہہ سکتے ہیں کہ پختہ نہیں ہوں گی بٹ ٹھیک تھیں, اچھی حالت میں تھی, سیدھے راستے بنے ہوئے تھے, روڈز بنے ہوئے تھے. اوپانو ویلی, سو اوپانو ویلی اس کا نام ہے. آن دا فٹ ہلز آف دا اینڈس ماؤنٹین, اینڈس ماؤنٹینس کے قریب ہیں یہ, ان ایمیزون ریور کے آس پاس. اوپانو ویلی از کنسیڈرڈ دا ریزیڈینس آف 10,000 فارمرز اراؤنڈ 2000 ایئرز ایگو. یہ سمجھا جاتا ہے, وہاں پہ جو صورتحال نظر آتی ہے کہ یہاں پہ فارمرز بہت زیادہ تھے اوپانو ویلی میں. سو وچ مسٹ سے ریممبر کہ اوپانو ویلی جو ہے اس کو ریزیڈینس آف 10,000 فارمرز سمجھا جاتا ہے, اور یہ 2000 سال پہلے کی ویلی ہے جو اب دریافت کی ہے آرکیالوجسٹ نے. کیمیا اسٹینڈس فار سینٹر فار افغانستان, مڈل ایسٹ اینڈ افریقہ. کیمیا جو ہے یہ کس کا ایبریویشن ہے, یہ آپ یاد کر لیجئے گا. سینٹر فار افغانستان, مڈل ایسٹ اینڈ افریقہ. اس کے ڈائریکٹر ہیں مس آمنہ خان. یو این پیس کیپرز ول لیو ڈاکٹر کانگو بائی دسمبر 2024. اچھا, پیس کیپرز یو این کے جو کانگو میں آپریشنز کر رہے تھے, آلموسٹ 20 سال کے لگ بھگ ہو گئے ان کو, یہ کانگو میں آپریشن جاری تھا یو این کا. وہ اب دسمبر 2024 میں آلموسٹ یو این اپنی تمام فورسز کو ڈاکٹر کانگو سے نکال لے گا. دا یو این پیس کیپرز ہیلپ دا کانگو گورنمنٹ ٹو فائٹ اگینسٹ ریبلز ان دا کنٹری فار مور دین 2 decades. یہ ریبلز کے خلاف جو ہے جی جنگ کر رہے تھے کانگو میں تقریباً 2 عشروں سے, آلموسٹ 20 سال سے. اسٹوڈینٹس, تھینک یو ویری مچ.